सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें। जज़ाकल्लाह। मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि अगर इस तरह का किसी को हो गया है तो उसका उलमा बुजुर्गान दीन इलाज क्या बताते हैं कि पहला तो ये हर किस्म का ताल्लुक़ उससे ख़त्म कर दिया जाए, फिर भी अगर और जानकर उसके बारे में सोचा ना जाए। ये नहीं कि लेटे में रात को तो फिर उसी के तसव्वुरात, दिन में भी उसी के ख्यालात, जान कर गैर इख्तियारी आ रहे हैं तो, और अपने आप को मसरूफ़ रखें। जो आदमी मसरूफ़ रहता है उसके पास इन फजूलियात का टाइम नहीं होता। मैंने देखा है जो मसरूफ़ ज़िंदगी गुजारते हैं उनको इश्क मुआशके नहीं होते। सुबह सुबह उठें, एक्सरसाइज करें, नमाज़ पढ़ें, अपना नहाएं धोएं, तिलावत करें कुरान की, फिर जो आपका काम है मुताला करें, स्टडी करें, ऑफिस के काम निपटा दें, सुबह 9-10 बजे चले जाएं, फिर दोपहर थके हुए आधा घंटा खैरूला कर लें, फिर अपना काम निपटा के घर आएँ, फिर कोई एक्टिविटीज़ अपने लिए रख लें, तफरी की भी एक्टिविटीज़ रख सकते हैं। तो सारा दिन मसरूफ़ रहेंगे, फजूलियात के लिए आपके पास टाइम, बोलो ना यार, नहीं हो, ज़िंदगी अच्छी गुजरेगी आपकी। मसरूफ़ आदमी कभी डिप्रेशन का मरीज़ नहीं बनता। डिप्रेशन के मरीज़ हमेशा फारिग लोग बनते हैं, इल्ला माशाअल्लाह, कभी अल्लाह की कुदरत हो तो एक अलग बात है, अल्लाह मसरूफ़ को भी बना देते हैं, लेकिन आम तौर पर ऐसा नहीं होता। तो पहला हल क्या है इश्क़ मजाजी का कि उससे हर किस्म का ताल्लुक़ ख़त्म कर दिया जाए। दूसरा मसला ये है, हाँ, हकीमुल उम्मा का मैं वाक़या बता रहा था कि हकीमुल उम्मा रहमहुल्लाह ताला फरमाया करते थे कि इश्क़ मजाजी में अगर कोई मुब्तला हो जाए तो वो बहुत जल्दी उस मोहब्बत को रिप्लेस करके अल्लाह की मोहब्बत उसकी जगह डाल सकता है। आम आदमी के लिए डालना मुश्किल है। यानी किसी को इश्क हो गया ना किसी से, तो उसके दिल में अल्लाह की मोहब्बत को पैदा करना आसान है, आम आदमी के दिल में पैदा करना मुश्किल है। उसकी बड़ी प्यारी मिसाल दी है उन्होंने। फरमाया देखो किसी कमरे में कचरा पड़ा हुआ हो जगह जगह, उस कचरे को निकाल के आपने वहाँ कोई अच्छी चीज़ लाना चाहते हैं, ये कचरा निकालना चाहते हैं आप। एक तरीका तो ये कि जगह जगह से वो कचरा उठाना शुरू कर दें, उधर से कागज़ उठाया, उधर से पन्नी उठाई, उधर से तिनका उठाया, सारा दिन लग जाएगा इसी काम में, और शाम तक जब उठा के फारिग होंगे तो वो वाला कोना दूसरा दोबारा गंदा हो चुका होगा। दूसरा तरीका ये कि झाड़ू से पूरा समेट के एक जगह इकट्ठा किया जाए और उठा के एक ही हल्ले में फेंक दिया जाए। ये आसान है ना। तो फरमाया कि इंसान की तबीयत में मुख्तलिफ किस्म की मोहब्बतें अल्लाह ने रखी हैं जो अल्लाह की मोहब्बत घुसने नहीं देती। ये मुख्तलिफ किस्म की मोहब्बतें कचरा हैं। जब किसी को किसी से इश्क हो जाता है तो उसकी तमाम मोहब्बतें सिमट के वो तबीयत एक की तरफ मरकूज हो जाती है, उसकी फिक्रें सिमट कर एक फिक्र बन जाती है। अब अल्लाह की मोहब्बत डालने के लिए जरूरी है कि दुनिया की पहले निकाली जाए, वरना अल्लाह की नहीं आएगी। भाई कपड़े को नील से चमकाने के लिए जरूरी है कि पहले उसका मैल कुचैल साफ किया जाए। मैल कुचैल साफ करने से पहले नील लगा देंगे तो अजीब सा बन जाएगा ना। बदबू में स्प्रे कर देंगे तो बदबू और स्प्रे मिलकर अजीब सी चीज बन जाएगी। पहले नहा धो के साफ होते हैं, फिर खुशबू का स्प्रे होता है। किसान जब हल चलाता है तो पहले झाड़ियों कांटों को खत्म करता है, फिर फूल बूटे लगाता है अपने खेत में, उसी में नहीं लगा देता। तो अल्लाह की मोहब्बत पैदा करने के लिए जरूरी है कि दुनिया के जो कचरे दिल में घुसे हुए हैं उनको पहले निकाला जाए। तो जिसको इश्क़ मजाजी हो गया तो वो बहुत सारे कचरे सिमट के डस्टबिन में आके वो एक की तरफ उसकी तवज्जो हो जाती है। तो उस एक को निकालना धक्का देके आसान है। जैसे ही धक्का देके निकले फौरन अल्लाह की मोहब्बत उसके दिल में डाल दो। नहीं यारी बात, अरे भाई देखो कचरा जमा कर दिया, एक ही दफा में पुश कर दो उसको, निकल जाएगा ना बाहर। और जैसे ही निकलेगा तो कमरा खाली हो गया, जो चीज लाना चाहते हो ले आओ। तो इश्क़ मजाजी अगर किसी को हो गया है तो वो इसको अल्लाह तक पहुंचने का जरिया बना सकता है कि भाई एक की मोहब्बत है, इसको खत्म करो और अल्लाह की मोहब्बत पैदा करो। अब वो कैसे पैदा होगी उसका मैं एक टोटका बता रहा हूं आप लोगों को। टोटका वो ये है कि पहले तो आपने क्या करना है, जिससे इश्क है उसके का तसव्वुर दिमाग में जानबूझकर, यार बोल लो भाई, तो पुलिस से भी डरना छोड़ दिया आप लोगों ने, बोला हर दफा धमकियां देते हैं, बुलाते नहीं है। उसका तसव्वुर खत्म कर दो दिमाग से। उसका नतीजा क्या निकलेगा, वो इश्क आहिस्ता आहिस्ता, एकदम नहीं, पहले तो भड़कियां मारेगा, खूब छलांगे मारेगा वो, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो तसव्वुर खत्म होना शुरू होगा, यानी दिल से बाहर निकलना शुरू। और फिर ऐसी गोलियां खाओ जो अल्लाह की मोहब्बत पैदा करें, तो अल्लाह की मोहब्बत उसको और ज्यादा पुश करेगी, निकालेगी, धक्का देगी। एक तरफ से उसको खींच के इधर से बाहर निकालना है, दूसरी तरफ अल्लाह की मोहब्बत के धक्के लगाने हैं। तो दोनों तरफ से जब ताकत आएगी ना, इधर से जैसे कोई घर में चीज पड़ी हुई है, डस्टबिन बहुत भारी हो गया है कचरे का, इधर से आप खींचोगे, उधर से पीछे से कोई धक्का लगाएगा तो मामला आसानी से, बोल लो ना यार, हल हो जाएगा। अगर इधर से खींच के निकाला अकेले ने, धक्का ज्यादा लगाना पड़ेगा। उधर से पुश करने वाला कोई नहीं है, इधर से खींचने वाला तो है, पुश करने वाला कोई नहीं।
تو دھکا بھی زیادہ زور سے لگانا پڑے گا, اور کمرہ جب خالی ہو جائے گا تو ایسا نہ ہو کہ اس میں کوئی اور چیز آ جائے, خالی کمرے میں پھر میل کچیل اور دوسری چیزیں آ سکتی ہیں, تو آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا والی بات ہو جائے گی. تو اب ادھر سے عشق کو کھینچ کے نکالنا ہے اور ادھر سے دھکا اللہ کی محبت کا لگانا ہے. یہ نکلے گا, ادھر سے دھکا لگے گا تو دل صاف ستھرا بھی ہو جائے گا اور دل میں اللہ کی محبت کی چنگاری پیدا ہو جائے گی. تو وہ دھکا کیسے لگے گا؟ اس کے مجازی کا جو کچرے کا ڈبہ ہے وہ نکلے گا کیسے, ادھر سے جو کھینچنے والا دھکا کیسے لگے گا, اس کا طریقہ میں نے کیا بتایا. ہر قسم کے تعلقات, بولو نا یار, وہ آج کل جو تعلقات ختم کرتے ہیں نا, ان کی پہ شاعر کا ایک شعر ہے, وہ اپنے گھر کے دریچوں سے جھانکتا کم ہے, تعلقات تو اب بھی ہیں, رابطہ کم ہے. شاعر کہہ رہے میری محبوبہ جو ہے نا اپنے گھر کے دریچے سے یعنی کھڑکی سے جھانکتی اب نہیں ہے جیسے پہلے جھانکتی. تو رابطہ تو ڈسکنیکٹ ہوا ہے, تعلقات ختم نہیں. کنیکشن جو ہمارا پہلے تھا آنکھ مٹکے وہ تو کم ہو گئے, مگر رابطہ ختم, تعلقات ختم نہیں ہوئے. تو بعض لوگ کیا کرتے ہیں کہ جس سے عشق ہوا اس سے بات چیت تو ختم کر دیتے ہیں, رابطہ ختم کر دیا مگر تعلقات برقرار رکھتے ہیں. تو ایسا نہیں کرنا کہ وہ اپنے گھر کے دریچوں سے جھانکتا کم ہے, تعلقات تو اب بھی ہے, رابطہ کم ہے, ایسا معاملہ نہیں. دماغ سے بھی نکال دو اس کو. تو یہ بزرگان دین کا نسخہ بتا رہا ہوں آپ کو. اس کے بعد کیا کرنا ہے, اللہ کی محبت کا دھکا لگانا ہے. اس کا ایک نسخہ ہے, وہ خود سے کرو گے تو بھی فائدہ ہوگا, مگر کسی شیخ سے کسی بزرگ سے باقاعدہ بیعت ہو جاؤ, اس کی نگرانی میں کرو تو فائدہ زیادہ ہوگا. جب تک کسی سے بیعت نہیں ہوتے کوشش تو یہی کرو کسی بزرگ سے تعلق قائم کرو. نہیں ہوتے تو میں ویسے ہی ایک غریبی میں, جیسے پیناڈول کی گولی ہوتی ہے نا بھائی, بخار کا اصل علاج تو یہ کہ ڈاکٹر کو دکھاؤ, نہیں تو کم از کم فی الحال یہ 2 گولیاں تو کھاؤ, کچھ تو کمی ہو. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ رات کو تہجد کے وقت میں اٹھیں. دیکھو بیماری کے علاج کے لیے قربانی دینی پڑے گی. تہجد کے وقت میں اٹھیں, دانت صاف کریں, اگر بیت الخلاء کا تقاضا ہے تو فارغ ہو جائیں, تاکہ فکر میں ایسا نہ ہو کہ پیٹ میں گیس ہو اور ذکر کر رہے ہیں وہاں بیٹھ کے, تو وہ توجہ نہیں لگے گی. پورے ہر طرح سے فارغ ہو کے بیٹھ جائیں, مصلی بچھا کے 2 رکعت پڑھیں. اس کے بعد ایک مخصوص طریقے سے ذکر کریں, 10 دفعہ درود شریف پڑھ لیں, 10 دفعہ استغفار پڑھ لیں. اس کے بعد ایک مخصوص طریقے سے ذکر کریں. وہ ذکر یہ ہے کہ پہلے یہ تصور کریں کہ اللہ کی محبت دل میں لانے کے لیے غیر اللہ کی محبت پہلے نکالنی پڑے گی. یہ استحضار کی چیزیں اب گھر جا کے نا اپنی ڈائری میں لکھ لینا, یہ پورے اسی ترتیب سے آپ نے یہ کام کرنا ہے جو بھی عشق میں مبتلا ہو گیا ہے. اللہ کی محبت دل میں ڈالنے کے لیے اللہ کے علاوہ کی محبت پہلے, بولو نا یار, نکالنی پڑے گی. اس کے لیے 2 مثالیں سوچیں. ایک مثال یہ کہ سفید کپڑے کو نیل سے چمکانا کے لیے ضروری ہے کہ پہلے اس کا میل کچیل دور کیا جائے, اور کسی زمین میں پھول بوٹے لگانے کے لیے پہلے ضروری ہے کہ جھاڑ بجکڑ صاف کیا جائے. تو میرے دل میں جو بہت سارے جھاڑ بجکڑ مردار کی محبت جمع ہو گئی ہے, جس سے عشق ہوتا ہے وہ مر جائے تو جاؤ گے اس کے ساتھ قبر میں, ہے بھائی؟ ایسی دنیا ہے یہ. آج جو اچھا لگ رہا ہے 10-20 سال کے بعد نہیں لگے گا اچھا. دادا دادی نانا نانی بن جائے گا وہ, پھر وہ کہے گا بھی نہیں میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں, آپ کہیں گے میرے پاس آپ کے سے ملنے کے علاوہ ہر چیز کا ٹائم ہے, مل نہیں سکتا میں آپ سے. یہ سب تھوڑے دنوں کے بعد یہ ڈسٹیمپر ختم ہونے والا ہے. یہ جو ڈسٹیمپر اللہ نے کر دیا نا, تو وہ سب ڈسٹیمپر کیا ہوگا, آہستہ آہستہ ختم. پھر دیکھو کون عشق کرتا ہے, قبر میں کیڑے پڑ جاتے ہیں. ایک بزرگ تھے نا, وہ ان کا جو غلام تھا وہ بزرگ ہی کی باندی پہ عاشق ہو گیا. باندی بزرگ کی عاشق کون ہو رہا ہے, غلام ہو رہا ہے. تو بزرگ سمجھ گئے کہ یہ روزانہ گھلتا جا رہا ہے. تو انہوں نے علاج یہ کیا, اس زمانے کے لوگ اچھے ہوتے تھے, انہوں نے اپنے بزرگ کو بتا دیا حضرت میں عاشق ہو گیا اور میرا دماغ خراب ہو رہا ہے, طبیعت سیٹ نہیں ہے میری. تو ان بزرگ نے یہ کیا کہ باندی کو جمال گوٹا کھلانا شروع کر دیا. جمال گوٹا کبھی کھائیے گا بھی نہیں, اس سے اس کو موشن ہونا شروع ہوئے. تو جتنا گند تھا نا وہ بالٹی میں جمع کرتے رہے, جو اس کا گند نکلتا تھا. جب وہ بالٹی بھر گئی, باندی کی تو ایسی کی تیسی ہو گئی, اس کی تو ہڈیاں نکل آئیں, ساری چہرے کی رونق ختم. تو پھر انہوں نے اپنے غلام سے کہا جاؤ جا کے اس باندی کو دیکھو, اب بھی اچھی لگ رہی ہے. اس نے جا کے دیکھو, اللہ کی پناہ حضرت مجھے یہ نہیں چاہیے. تو انہوں نے اس کو وہ بالٹی دکھائی, بولا اس کے اندر سے یہ نکلا ہے جس کی وجہ سے یہ ایسی ہو گئی. یہ جب تک اندر تھا یہ گند جب تک اس کے اندر تھا تو تم عاشق تھے, یہ گند نکل آیا ہے تو اس کا مطلب تم اس پہ عاشق تھے. یہ جو بالٹی میں گند نکلا ہے نا, یہ تھا جب تک یہ اندر تھا تو بہت اچھی لگ رہی تھی. یہ ہے دنیا. جتنے فلموں کے ہیرو ہیروئن ہوتے ہیں ان کا بڑھاپا بھی تو دیکھا کرو. جوانی میں تو بڑے اچھے لگ رہے ہوتے ہیں,
थोड़ा बुढ़ापा देखो, इनके बुढ़ापा देखा करो, फिर पता चलेगा कि कौन क्या है। तो ये इश्क ऐसी चीज नहीं है कि जिसको जरूरत से ज्यादा फ्री कराया जाए, लिफ्ट कराया जाए। तो दो मिसालें सोचनी है, समझ रहे हैं? एक मिसाल ये कि जब तक दिल से दुनिया की मोहब्बत का कबाड़ नहीं निकलेगा, अल्लाह की मोहब्बत का नूर पैदा नहीं होगा। और उसके लिए दो मिसालें, सफेद कपड़े के नील वाली और बोलो ना यार किसान वाली। ये मिसालें सोच के इस नजरिए को पक्का करेंगे, बेटा ये तो करना ही है, गंद निकालना है, इस गंद को लेके कब्र में नहीं जाना, कब्र में सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत लेके जानी है। उसके बाद जिक्र करना है, गर्दन झुकाएं, ला इलाहा इल्लल्लाह। ला इलाहा में गर्दन को यहां खींचना है, ला इलाहा का मतलब कोई माबूद नहीं, और ये तसव्वुर करना है कि मेरे दिल में जितनी मोहब्बतें निकाल के बाहर फेंक रहा हूं मैं, और फिर गर्दन वापस लानी है इल्लल्लाह। इल्लल्लाह का मतलब सिर्फ अल्लाह। इल्लल्लाह इतनी जोर से दिल पे मारना है कि ये तसव्वुर हो कि अल्लाह दिल के अंदर घुस रहा है। ये कम से कम 200 मरतबा करना है। आई बात समझ में? 200 मरतबा। अब इस पे बहुत से क्लिप आना शुरू हो जाएंगे मेरे खिलाफ, कुरान और हदीस से इसका सबूत दिखाओ। ये कौन सा जिक्र आप लोगों ने निकाला है कुरान और हदीस से इसका? बोलो ना यार। तो मैंने कहा क्लिप आने से पहले ही अपना क्लिप डाल दें हम, क्योंकि लोग तोपे और बंदूकें लेटे हुए बैठे होते हैं मेरे खिलाफ, जैसे ही कोई बात फौरन दबाए। कुरान और हदीस से इसका कोई सबूत नहीं है। ला इलाहा इल्लल्लाह का है, इस तरीके का नहीं है, और सबूत की जरूरत भी नहीं है, इसलिए कि ये बतौर इलाज के एक टोटका इख्तियार किया जा रहा है। टोटकों के लिए कुरान और सुन्नत से सबूत की जरूरत नहीं होती। एक नफ्सियाती अमल है, बुजुर्गान दीन का तजर्बा है कि इस तरह से जिक्र करने से गैरुल्लाह की मोहब्बत बहुत जल्द दिल से निकल जाती है। इसके लिए कुरान और सुन्नत से सबूत की जरूरत नहीं है, किसी माहिर नफ्सियात डॉक्टर से सबूत की जरूरत है। उससे पूछ ले, वो कहेगा हाँ जब ये तसव्वुर करोगे तो हो जाएगा ऐसा। नहीं यारी बात समझ। तो कुरान और हदीस से हमें यह तो मिलता है कि गंद निकालना फर्ज है। उस गंद निकालने का तरीका अगर कोई भी मुफीद होगा, उसके लिए कुरान और सुन्नत से सबूत की जरूरत, बोलो ना यार, नहीं। गंद निकालना तो दिल से जरूरी है या नहीं है? दिल से ये जो दुनिया मुर्दार की मोहब्बत के गटर दिल में है, ये गटर जल्दी से निकल जाए। तो अगर कोई ऐसा तरीका इख्तियार किया जाए जिसमें फायदा ज्यादा हो रहा है, तो वो फायदा मकसद होता है, वो तरीका मकसूद नहीं होता। इसको अगर मकसद समझ के करोगे कि यही तरीका मकसद है, जैसे कि बहुत से लोग करते हैं। अब खानकाहों में बाज खानकाहें ऐसी भी है जहां बैठे हुए मुस्टंडों की तरह ज़रमे लगाए चले जा रहे हैं, मगर अमली लिहाज से क्या है? जीरो। इसका मतलब वो इसी को मकसद समझते हैं, वो अमली तरबियत को मकसद समझते ही नहीं है। और बाज लोग ये भी कहते हैं कि नबी का ये तरीका है तो ये गलत है, नबी पर बहुतान मत लगाओ, नबी ने ये तरीका नहीं सिखाया। ये एक इलाज है, इलाज के लिए सबूत की जरूरत नहीं होती। नफ्सियाती अमल है। इस नफ्सियाती, क्योंकि आप जब बार बार तसव्वुर करोगे कि दिल से गैरुल्लाह निकल रहा है और अल्लाह दिल के अंदर दाखिल हो रहा है, तो आहिस्ता आहिस्ता आपको अपने दिल में नरमी महसूस होना शुरू होगी, और ये तसव्वुर फिर आपका बंधना शुरू हो जाएगा। 24 घंटे बंधेगा फिर ये तसव्वुर। किसी भी अमल को कंटिन्यू कुछ वक्त तक किया जाए तो वो दिमाग फिर उसको उसके लाशूर में चला जाता है। वो दिमाग के, आई बात समझ में? लाशूर में चला गया तो यही तो दिमाग में घुसाना है कि दिमाग में जो गंद भरा हुआ है उसको निकालो, और जो भरने की चीज है उसको भरो उसके अंदर। तो इस अमल से फायदा बहुत होता है, मगर इसको सुन्नत ना समझो। आई बात समझने की इलाज है, इलाज के तौर पर इसको करना चाहिए। और इज्तिमाई सतह पे ना किया जाए कि 5-6 मुस्टंडे बैठ गए, वो हु हा मस्जिदों में शोर कर रहे हैं। तन्हाई में रात को बैठो और बस अपने तौर पर इतनी हल्की आवाज हो, थोड़ी आवाज हो तो फायदा ज्यादा होगा, क्योंकि जब आवाज होती है, जिक्र बिल जहर शरीयत में पसंदीदा नहीं है, आहिस्ता जिक्र पसंदीदा है। मगर जहर में अगर इलाज हो रहा है, इलाज की नीयत से कि तवज्जो लगती है उसमें, तो फिर जायज है। असल जिक्र क्या है शरीयत में? आहिस्ता, जोर से जिक्र नहीं। लेकिन यहां चूंकि इलाज है तो बोलने से क्या होता है? तसव्वुर ज्यादा बैठता है ना भाई, तवज्जो ज्यादा लगती है। तो इसलिए यहां सूफिया कराम कहते हैं कि थोड़ी आवाज के साथ करो ताकि तवज्जो ज्यादा लगे। और अगर बिल्कुल तन्हाई में कर रहे हो, कोई डर नहीं है, फिर बेशक जोर जोर से कर लो, फिर बेशक जोर जोर से। तो इससे फायदा क्या होगा कि इधर से जब इल्लल्लाह की ज़रब लगेगी ना, इल्लल्लाह, सिर्फ अल्लाह, सिर्फ अल्लाह, सिर्फ अल्लाह, सिर्फ अल्लाह, सिर्फ अल्लाह, तो ये क्या होगा कि दिल में जो कचरे का डब्बा है उसको यहां से पीछे से क्या कर रहा होगा? ये पुश कर रहा होगा, निकल लो यहां से, निकल चल। वो जो जितनी अंटियां वंटियां घुसी हुई होंगी वो सारी आहिस्ता आहिस्ता क्या होंगी? निकलेंगी। दौलत की मोहब्बत भी निकलेगी, दुनिया में जहां का शौक, इज्जत का शौक, ये सब चीजें आहिस्ता आहिस्ता मार्केट, दिल की मार्केट से शार्ट होना शुरू। और उधर परहेज भी चल रहा है, तो थोड़े दिनों में इंशाअल्लाह
جو دنیا کی محبت ہے نا وہ کیا ہو جائے گا, ریپلیس ہو کے اس کی جگہ کیا آ جائے گی, اللہ کی محبت. سمجھ رہے ہو؟ ابھی بھی سمجھ میں نہیں آئی تو آپ بتا دیں. رینجرز رہ گئی, پولیس بھی ہو گئی, آرمی بھی ہو گئی, رینجرز کا ابھی تک میں نے حوالہ نہیں دیا, لیکن میں بھی اگر رینجرز کا میں نے شروع کر دیا تو آپ کے دل سے پھر رینجرز کا خوف بھی نکل جائے گا جیسے پولیس کا نکل گیا. تو میں نے اس کو کسی بڑے دھمکی کے لیے بچا کے رکھا ہوا ہے. تو یہاں تک سمجھ میں آ گئی بات. تو یہ عشق مجازی کا جو ہے نا ایک علاج ہے, لیکن جب یہ کسی کی نگرانی میں ہوتا ہے تو فائدہ زیادہ ہوتا ہے. اپنے طور پر نہ پابندی ہوتی ہے, تو اس لیے کسی بزرگ سے باقاعدہ بیعت ہو جاؤ, اور جو لوگ بزرگوں کے خلاف کیچڑ اچھالتے ہیں تو ان سے بولو پھر آپ بھی کوئی بزرگ بتا دو ہم کو, یہ والے تو سارے غلط کر دیا آپ نے. وہ جو انجینئر صاحب ہیں نا وہ کہتے ہیں یہ بھی غلط وہ بھی غلط, ان سے بولے پھر آپ بتا دیں کوئی صحیح والے بزرگ ہمیں. تو وہ فوراً پتہ کیا کہ یہ قرآن و سنت کی طرف آؤ, بزرگوں کے راستے پر مت چلو. تو اس سے بولے اس کا مطلب ہے کہ قرآن و سنت پر چلنے والے آج تک کوئی بزرگ پیدا ہوا ہی نہیں ہے. پہلی مرتبہ آپ اسلام میں ایک تجدیدی کام کر رہے ہیں کہ لوگوں کو قرآن و سنت کی طرف لے کر آ رہے ہیں. گویا 1400 سال میں وہ ممکن ہے کہہ دے کہ ہاں بہت گزرے ہیں, تو ان سے کہو ابھی کوئی ہیں. اگر وہ کہنا ابھی نہیں ہے تو یہ تو پھر صریح حدیث کی مخالفت ہے. لا یجتمع امتی علی ضلالۃ, نبی نے فرمایا میری امت گمراہی پہ جمع نہیں ہوگی. ہر دور میں بزرگان دین موجود رہیں گے. ایسا نہیں ہے کہ کل کا ایک بچہ اٹھ کے وہ ایسا بزرگ بن جائے کہ آپ کہیں یہ ہے باقی سارے معاذ اللہ بیوقوف ہیں, ان کو تو کچھ بھی نہیں آتا. ایسا نہیں, ایسا کریں گے تو کوئی بھی نہیں آئے گا, یعنی اسلام کی طرف کوئی بھی نہیں آئے گا. کوئی غیر مسلم کہے گا تمہارے پوری دنیا میں ایک ہی آدمی ہے جو نیک ہے, باقی اور وہ بھی انجینئر ہے جس کا یہ شعبہ ہی نہیں ہے. یعنی کوئی عالم دین ہوتا, کوئی باقاعدہ جس کا چلو وہ ہوتا بنا, بھی اللہ نے انتخاب بھی کس کا کیا. اور ایک دوسرے پروفیسر صاحب ہیں, ایک پروفیسر ہیں اور ایک کیا ہیں, باقی بزرگ مارکیٹ سے شارٹ ہیں. ایسا نہیں ہے, جب تک قیامت نہیں آ جاتی ہول سیل کے حساب سے بزرگان دین ہر دور میں موجود رہیں گے. اور یہ جو کہتے ہیں نا اس فرقے میں یہ اعتراض, اس فرقے والوں نے یہ لکھا, تو کسی فرقے میں اگر کوئی برحق مسلک ہے تو غلط لوگ اگر اس میں ہوں گے تو صحیح لوگ بھی اسی میں پیدا ہوں گے. زمانہ ڈھل رہا ہے مغربی تہذیب میں, لیکن میرا ہر رنگ میں ڈھلنا الہی تیرے